बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पावर शो के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। ईद का स्पेशल शो आज हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। रोज़ाना तो आप सियासतदानों को देखते हैं, मुख्तलिफ किस्म के तबसरे और तज्ज़िये भी आपकी खिदमत में पेश करते हैं, लेकिन आज हमने ये कोशिश की कि कुछ थोड़ा सा लाइट मूड में रह के कुछ अच्छी बातें करें, कुछ आप लोगों से भूली बिसरी यादें शेयर करें। और ईद का मौका है तो खुशियों का मौका है। इस मौके पर हमारी कोशिश होगी कि हम अपने नाज़रीन के साथ अच्छे किस्म का कंटेंट शेयर करें। आज के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे, जो हमने एक छोटी सी एफर्ट की है कि ईद शो को कुछ ज़रा डिफरेंट करने की, और हमें ज्वाइन करेंगे हमारी बहुत ही प्यारी दोस्त हैं मुनीज़ जहांगीर, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और शरीक चेयरपर्सन हैं HRCP की। आपको वेलकम कहते हैं। और हमारे साथ बहुत ही हमारी प्यारी तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर फ़रज़ाना बारी साहिबा। किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, समाजी कारकुन रही हैं और एक बड़ी पाकिस्तान के अंदर तवील जदोजहद है इस फील्ड में। आपकी दोनों मेहमानों को वेलकम कहते हैं। ईद का मौका और आपको हमने तंग कर दिया हमने कहा कि आएँ ज़रा हमारे साथ स्टूडियो में। तो कैसी रही ईद मुनीज़ा आपकी? बहुत मसरूफ रहती है। तो हम चाहते हैं कि मसरूफ ना हो, बंदा थोड़ा सा सो ले और अखबार ज़्यादा पढ़ ले। हालांकि अखबार भी उस दिन नहीं आता बिल्कुल नहीं बिल्कुल। आता, तो उसी दिन थोड़ा सा वक्त मिलता है थोड़ा ज़्यादा पढ़ने का, तो वो नहीं रहता वक्त। तो आप कोई शीर खोरमा वगैरह नहीं बनाती, किचन में नहीं जाती, कोई घर में मियाँ साहब की कोई खिदमत नहीं अच्छा होती? मैं जो हूँ मीठा नहीं मैं बनाती, मगर मैं बाकी सारा खाना अच्छी तरह बना लेती हूँ। और कॉलेज में मैं ही खाना बनाती थी। अच्छा, वाह, आई वाज अ डेजिग्नेटेड कुक। जबरदस्त जबरदस्त। तो ईद पे क्या बस सो के गुजारा कर लिया, या फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, या बाकी लोगों के साथ? एक्चुअली चूंकि हम पहले मैं जाती हूँ अपने ससुराल और फिर मैं जाती हूँ अपने वालिद को मिलने लाहौर, तो वो हम लोगों को इंटरसिटी ट्रैवल करना होता है। तो खाना पकाना तो दूर की बात, हम एक जगह से दूसरी जगह भाग ही रहे होते हैं। भागम दौड़ लगी रहती है। तो बस इसका मतलब है ईद भागने दौड़ने में, मिलने मिलाने में गुजर जाती है। डॉक्टर साहिबा, आप कैसा, आपकी ईद कैसी गुजरती? बच्चों के साथ, फैमिली के साथ क्या करती हैं ईद के दिन? फैमिली के साथ, क्योंकि एक्सटेंडेड फैमिली है मेरे, माशाल्लाह सब बहन भाई करीब रहते हैं। हमारी बड़ी फैमिली है, हम माशाल्लाह से 7 बहन भाई थे। अब तो खैर वी आर 5 ऑफ देम, वी हैव लॉस्ट 2। तो ये कि वो माशाल्लाह से बड़ी फैमिली है, फिर उनके बच्चे हैं, तो हम 30-35 लोग इकट्ठे होते हैं। जबरदस्त। तो हमारे लिए, मेरी फैमिली में तो ये कि हर संडे हम बहन भाई इकट्ठे होते हैं। तो फिर ईद का मौके पे ज़रा ये होता है कि बच्चों को पैसे वैसे देना या बाकी जो चीज़ें होती हैं, लेकिन अदरवाइज फैमिली की गैदरिंग हमारा बस वो एक डेडिकेटेड डे है। संडे वाले दिन हम सब बहन भाई जो है। तो ईद वाले दिन आप ज़्यादा ईदी देती हैं? बड़ी फुप्पो हैं, खाला हैं, क्या आपका? हाँ नहीं, मैं बहनों में तो खैर छोटी हूँ, लेकिन ये कि वो सबके माशाल्लाह से अब बच्चे हैं, छोटे बच्चे, और वो सब उनके लिए तो यही एक्साइटमेंट होती है ना कि सबसे ईदी मिले, ईदी मिले। बिल्कुल बिल्कुल सबको ईदी वगैरह देते हैं। और मोस्टली स्पेंड टाइम अपने फैमिली के साथ गुजरता है। तो कुकिंग करती हैं ईद के दिन कुछ, या नहीं? वो उन्हीं के घर चले जाते हैं, वो भाइयों का रहते हैं भाइयों का घर है। तो नहीं, पहला दिन ईद का जो होता है वो उनकी तरफ ही होता है। दूसरे दिन हम अपने घर पे होते हैं। उस दिन फिर ये कि दोस्त वगैरह जो है, फ्रेंड्स वगैरह से उनके साथ जी उनको बुला लिया या उनकी तरफ चले गए। तो लेकिन पहला दिन जो है वो फैमिली के साथ तो पहले दिन हमारे घर में कुछ नहीं होता। अच्छी है, हाउ लकी। तो क्यों मुनीज़े, आप फिर खाला भी हैं, फुप्पो भी हैं, और तो क्या ईदी शीदी देती हैं बच्चों को? क्या करते हैं? या बच्चे आप क्या मतलब नोटी किस्म की खाला हैं या फुप्पो हैं? आई थिंक मैं काफ़ी इंडल्जेंट हूँ मैं बच्चों के हवाले से, इन द सेंस के बच्चे मेरे से काफ़ी अटैच्ड हैं आई थिंक, एंड उनको आई वुड लाइक टू थिंक कि मैं फ़न फुप्पो हूँ या खाला हूँ। बट चूँकि मेरी बहन बाहर रहती है, इधर नहीं रहती, शी इज़ अ लॉयर इन इंग्लैंड, तो वो उसके बच्चे तो इधर नहीं होते, मगर मेरे भाई के बच्चे होते हैं। बट कुकिंग की आपने बात की, अजीब सी बात है कि जब हम इतना स्ट्रेसफुल काम करते हैं, मैं और आप, जब प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है, मैं फिर कुकिंग शोज़ देखती हूँ, बिकॉज एक्चुअली इट रिलैक्सेस यू। एंड वो जो आउटडोर शोज़ होते हैं ना, स्पेशली मैं वो देखती हूँ, बनाऊँ ना बनाऊँ, मगर मुझे रेसिपी का पता होता है कि ये चीजें उसके अंदर बनी है। सो आई थिंक इट्स अ वे ऑफ रिलैक्सिंग आल्सो, एंड हमें बहुत कम टाइम मिलता है अपनी फैमिली के साथ। मेरा ख्याल है जिस प्रोफेशन में हम हैं, और हम कॉन्स्टेंटली हम सोच रहे होते हैं या काम कर रहे होते हैं, एंड मैंने देखा है कि जब ईद भी होती है तो लोग हमसे आके पूछ रहे, अच्छा ये बताएं मुल्क के हालात क्या है, और आप चाहते हैं कि कोई हमसे बात ना करे पॉलिटिक्स के बारे में, मगर इवेंचुअली यही होता है कि आप सियासत के बारे में बात करना शुरू कर देते हैं।
اینڈ آف دا ٹائم بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. ہم دیکھتے ہیں, میرے خیال سے ابھی ہم ٹاک شو میں بھی تھوڑی دیر بعد سیاست پہ ہی آ جائیں گے آہستہ آہستہ. تو میٹھے میں کہا جا رہا ہے, جی ہمارے پروڈیوسر صاحب پوچھ رہے ہیں کہ آپ میٹھے میں کیا اچھا بنا لیتی ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیا اچھا بنا لیتی ہیں؟ میری ڈومیسٹک سکلز بہت خراب ہیں. تو پہلے تو جب باری بناتا تھا اور گھر میں میری بیٹیاں کسی وقت وہ اچھا بنا لیتی ہیں, لیکن میری ڈومیسٹک سکلز اچھی نہیں ہے. اچھا کوکنگ کے حوالے سے؟ کوکنگ کے حوالے سے ہاں. لیکن چلیں آپ بھی سیکھ لیں آہستہ آہستہ, کوئی کوکنگ شو دیکھ لیا ساتھ میں, اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی وہ رکھ یہ ہے لیں. کہ کبھی میں کوشش کروں کچھ تو وہی جس طرح منیزہ کہہ رہی کہ بڑا وہ ریلیکسنگ ہوتا ہے. ہاں بہت ریلیکسنگ ہوتا ہے وہ. کبھی میں سامنے کوئی چیز رکھ کے گوگل کر کے وہ انٹرنیٹ دیکھتے ہوئے کچھ میں بنا لوں, بٹ نارملی دیکھو ٹائم نہیں ملتا ہے, آئی ایم ٹو بزی. وہ مجھے لگتا ہے کہ بس وہ گھر جو ہے اس کو اس طرح سے ٹپیکل طریقے سے میرا گھر نہیں چلتا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ. بالکل سیاست پہ آپ منیزہ بھی بات کر رہی تھی, کیونکہ کہیں بھی ہم کسی شادی پہ جاتے ہیں, کسی فنکشن پہ جاتے ہیں, مطلب بات گھوم پھر کے سیاست پہ آ کے اور بڑی ڈیوائسو ہوتی ہے, لوگوں کی لڑائیاں ہو جاتی ہیں. یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل, خاص خاص طور پہ کوئی اگر آپ سے کوئی فرینڈلی ہو رہا ہو اور آپ وہ آپ سے اگری نہ کرے تو پھر بہت خاص طور پہ سسرال میں آپ کو ذرا دیکھ کے چلنا پڑتا ہے, تھوڑا رکھنا پڑتا ہے. تو آپ کوشش کرتی ہیں, آپ کے جو فیوریٹ کوئی پولیٹیشین ہے, ہر ایک کے فیوریٹ ہوتے ہیں, تو کیا آپ کے گھر کے اندر کیا ماحول ہوتا ہے, مطلب میاں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, ان لاز کے ساتھ, کیسا مطلب سیاسی پوائنٹ آف ویو سے؟ دیکھیں سیاسی پوائنٹ آف ویو سے لوگ مور اور لیس میرا خیال ہے اب ایک چیز پہ تو آ رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ چاہے جتنی بھی بری جمہوریت ہو, لوڑی لنگڑی جیسی بھی ہو, جمہوریت ہی اس ملک کو آگے لے کے جائے گی. اور پہلے مجھے ابھی تک یاد ہے جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو کئی ایسے گھر ہوتے تھے جہاں پہ میری والدہ آسما جہانگیر کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ جی شی از پرسونا نان گراٹا, اور ہمیں کہا جاتا تھا کہ یہ تو فوج کے خلاف بات کرتے ہیں. اب وہی گھروں کے اندر ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی بات تو وہ بالکل ٹھیک کر رہی تھی. تو میرا خیال ہے کہ وہ ماحول اور وہ سوچ بدلی ہے اور ایک جمہوری سوچ آئی ہے, اور لوگوں نے یہ تبدیلی لائے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ نے ملک کو کسی بھی سمت میں چلانا ہے اور آگے کی طرف جانا ہے تو پھر اس کو ایک جمہوری پاکستان ہونا ہوگا, چاہے وہ کتنی ہی کمزور جمہوریت کی, اور جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے اس کا احترام ہونا ہوگا. واقعی میں ایسے ہی ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتی ہیں, آپ نے ووٹ دیا, ووٹ آپ لوگوں کو بڑا موٹیویٹ بھی کرتی رہی ہیں, الیکشن کیمپین میں آپ یہاں آئی بھی تھیں اور آپ کی پارٹی سے بھی تھے کینڈیڈیٹ تھے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ مطلب ایک جمہوری معاشرے کے اندر رہتے ہوئے جمہوری سوچ کی اگر ہم بات کرتے ہیں, تو آپ کو لگا کہ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کے رویوں میں تبدیلی آئی جمہوریت کے حوالے سے؟ دیکھیں ویسے تو جہاں تک پاکستان کی عوام کا تعلق ہے وہ تو ہمیشہ جمہوریت پسند رہے ہیں, اور آپ دیکھو کہ ہر ڈکٹیٹر کو پاکستان میں عوام کی مزاحمتی تحریکوں نے اس کو اٹھا کے باہر پھینکا ہے, اور کبھی بھی لوگوں نے اس طرح سے ڈکٹیٹرشپس کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا. مطلب ٹھیک ہے بہت ریپریسو رجیمز رہی ہیں, ٹائم لگتا ہے, لیکن لوگ ہی اپنی طاقت سے ان کو باہر نکالتے ہیں. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارے ہاں بہت اللبرل فارم آف ڈیموکریسی ہے, جو ایک لبرل ڈیموکریسی کے اندر بھی جو ہوتے ہیں نا کہ مطلب رول آف لا ہو, لوگوں کے سیوک رائٹس ہوں, آپ کا جو سیکیورٹی ہے, مطلب ریاست وہ ہر طرح کے وائلنس سے آپ کو سیکیورٹی دے, مطلب یہ ایک بیسک فنڈامنٹل انگریڈینٹس ہیں ایک لبرل ڈیموکریسی میں. ہمارے ہاں تو وہ بھی نہیں ہے. اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ایک سٹیٹس کو ہے, ایک جو ایک سرمایہ داری نظام ہے, ایک فری مارکیٹ ہے, ایک نیو لبرل ایجنڈا ہے, جس کے اندر آپ دیکھیں کہ جو ہم آئی ایم ایف کی پالیسیز کو فالو کرتے ہیں اینڈ آل دیٹ, اس کے خلاف کنسنسس بننا چاہیے نا کہ ہم اپنے ملک کو ہم نے کیسے چلانا ہے. ایک کیپٹلسٹ جو سسٹم ہے جس کے اندر ظاہر فری مارکیٹ ہے, طبقاتی نظام ہے, طبقاتی نظام تعلیم ہے, بہت زیادہ انیکوالٹیز ہیں, آپ دیکھیں صنفی نابرابریاں ہیں, لوگوں کے ساتھ ایکول سٹیزن شپ جو ہے, نہ تو مذہبی اقلیتوں کو آپ وہ اسٹیٹس دیتے ہیں, نہ ٹرانسجینڈر, مطلب جو بھی مارجنلائزڈ ہیں. تو وہ جو ایک سٹیٹس کو کے کوئی خلاف جو ایک پولیٹیکل فورس ہے نا, وہ ابھی تک پاکستان میں مین سٹریم میں نظر نہیں آتی. اب دیکھیں مین سٹریم سے باہر پیریفری میں وہ فورسز ہیں, جیسے بائیں بازو کی پارٹیاں ہیں, عوامی ورکرز پارٹی, اور اس کے ساتھ مزدور کسان پارٹی, بہت ساری پارٹیاں ہیں, حقوق خلق نئی پارٹی ینگ لوگ لے کر آئے ہیں. اسی طرح بہت ساری تحریکیں چل رہی ہیں جو کہ اپنی, اس کا مطلب آہستہ آہستہ سوسائٹی کے اندر ایک نئی سوچ پروان چڑھ رہی ہے, اور اس میں تبدیلی بھی شاید اس طرح سے آ رہی ہے.
देख रहे हैं? सोसाइटी के अंदर डेफिनेटली मुझे लगता है कि वो एक इस पूरे स्टेटस को के खिलाफ जो है, क्योंकि वो लोगों की जिंदगियों पे बराह रास्त उसका मतलब उन लोगों के लिए जिंदगी गुजारना मुश्किल हो रहा है, लिहाजा वो चाहते हैं कि इस निज़ाम के अंदर तब्दीली लाए। वो तो तो आपको लाना लगता चाहते हैं। है मुनीज़े, अभी आपने मुख्तलिफ इलेक्शंस कवर किए पाकिस्तान में रह के और पाकिस्तान से बाहर भी आपने खासा काम किया और स्पेशली इंडिया में भी आपने खासा टाइम गुजारा, इलेक्शन के दौरान और इलेक्शन के बाद पाकिस्तान में एक तब्दीली का नारा लगा, तो आपको लगा ये 2024 का जो इलेक्शन था ये क्या वाकई तब्दीली का साल था? नहीं, पाकिस्तान में तो तब्दीली मुझे लगता है अभी तक नहीं आई। सही मानो ये नहीं, ऑब्वियसली नहीं आई। मगर देखें, एक चीज़ ज़रूर तब्दील हुई है जो मैंने नोट की इस इलेक्शन में, क्योंकि हम कब से तो आसमा, मैं और आप इलेक्शन कवर लगे हुए हैं। तो बात ये है कि देखिए बड़े इलेक्शंस हुए पाकिस्तान में, मगर एक कंसेंसस पाया गया फ्रॉम, और हम शुरू हुए पेशावर से, हम गए कराची तक, तो लोगों से बात करते हुए गए और ये कंसेंसस पाया गया कि एक फोर्स है पाकिस्तान के अंदर जो एक नेगेटिव फोर्स है, और वो जो नेगेटिव फोर्स है वो सियासत के अंदर मुदाखलत भी करती है, वो अदलिया के अंदर भी मुदाखलत करती है, वो मीडिया के अंदर भी मुदाखलत करती है, और जब वो मुदाखलत करती है तो पाकिस्तान अपना पोटेंशियल रियलाइज़ नहीं कर सकता। और जो यंग लोग हैं यहाँ पे, वो मेरे और आपका ज़माना ख़त्म हो गया, बिल्कुल, वो बाउंड्रीज इस फ़ोन ने ख़त्म कर दी है। इस फ़ोन के अंदर कोई बाउंड्री नहीं है, इसके अंदर आप कहीं भी जा सकते हैं, आप कोई भी हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि अब यंग लोगों को कह देना कि सिर्फ ये बाउंड्री में चूंकि तुम रहते हो तो तुम आगे बढ़ नहीं सकते, इसको एक्सेप्ट नहीं वो करेंगे। वो कहेंगे कि हम चाहते हैं कि हम दुनिया के साथ चलें, हम चाहते हैं कि हम तजारत करें, हम चाहते हैं कि हम डिजिटल पाकिस्तान को यकीनी बनाएं। अभी मैं गई हुई थी आसमा, हम चूंकि ईद का मौका है, लोग सैरो तफरी के लिए गिलगित बल्तिस्तान जाते हैं। आपको पता है वहाँ पे 22 घंटे की लोड शेडिंग होती है। वहाँ पे जो अवाम है, वहाँ पे लिटरेसी लेवल्स 85 to 90% है, मगर आप उनको इंटरनेट नहीं देते, चूंकि वहाँ पे आपने कहा है कि ये सिक्योरिटी और स्पेशल स्टेटस है वहाँ पे, और चूंकि ये सिक्योरिटी का इलाका है और यहाँ पे सिक्योरिटी इश्यूज है, नहीं वहाँ पे तो है ही नहीं। तो वो जो यंग लोग कहते हैं कि जी आप यहाँ पे कहते हैं टूरिज्म होगा पाकिस्तान के अंदर, डिजिटल पाकिस्तान बन जाएगा, हालांकि स्पेशल स्टेटस दिया हुआ है, जी आप हमें इलेक्ट्रिसिटी तो दें, आप हमें यहाँ पे वो तो दें, मौके तो दें, इंटरनेट के दें। अब वहाँ पे जिन लोगों ने होटल्स खोले हुए हैं, अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो जो एक छोटा सा होटल एक वहाँ का लोकल खोलना चाहता है, उसके पास तो वो पैसे ही नहीं है, सरमायाकारी ही नहीं है। तो फिर कैसे आप पाकिस्तान को पेरिस बनाएंगे, जो हम बातें सुनते हैं या वादे सुनते हैं? और मेरा अपना ख्याल है, मेरी वालदा हमेशा कहती थी कि पाकिस्तान में लोग स्टेट के बावजूद आगे बढ़े, और यही पाकिस्तान का हुस्न है। अगर पाकिस्तान के अंदर, एंड आई वांट टू से, आज ईद का मौका है, हम अपने आप को कॉन्ग्रेचुलेट करें, इसलिए चूंकि मैंने बड़े कम मुल्कों में देखी है कि स्टेट इतनी हॉस्टाइल हो, ना आपको मामूल की चीज़ें दे, ना आपको नॉर्मल बेसिक कम्युनिटीज आपसे छीन ले, आपको जब आप आवाज़ उठाएं तो आपको ज़्यादा कोप कर दे, जब आप जमहूरियत चाहें तो आपके पर आमरीत ले आए, मगर फिर भी वो अवाम चलती जाए। आप देखें आसमा, मैंने और आपने फ्लड्स कवर किए, हमने यहाँ पे टेररिज्म कवर की, हमने यहाँ पे अर्थक्वेक्स, कभी ऐसा हुआ कि यहाँ पे लोग खड़े हुए, उन्होंने कहा हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है, और वहाँ पे आम लोग ना पहुँचे हों चीज़ें लेके, विदाउट एनी हेल्प फ्रॉम द स्टेट। अभी रिसेंटली कोविड में देख लें किस तरह लोगों ने चैरिटी किया, डोनेशन दी, और ये कहते हैं कि फिलैंथ्रोपी सबसे ज़्यादा इधर है। तो मेरा ये ख्याल है कि यहाँ के लोगों के अंदर इतना पोटेंशियल है और उन बेचारों को इतना दबाया है कि मुझे दुख होता है जब मैं इन इलाकों में जाती हूँ, क्योंकि मैं समझती हूँ इतनी आसानी से वी कैन बी अ ग्रेट नेशन, बिल्कुल इतनी आसानी से। HRCP को देख लिया मुनीज़े, और बड़ा जबरदस्त उन्होंने बताया कि किस तरह से लोगों को दबाया जा रहा है। आप भी इन चीज़ों को कवर करती रही हैं, ईद का मौका है, आपने देखा इस पर इतनी महंगाई थी, इतना महंगाई का तूफान था, लोग कहते थे कि हम 2 वक्त की रोटी खाएं, रोजे रखें, बच्चों की स्कूल की फीसें दें, क्योंकि आपने देखा तालीमी साल भी, नया सेशन भी आ गया, ऊपर से ईद आ गई, लोगों के हालात बड़े मखदूश हो गए। तो आपको लगा ये ईद इस पर कोई वाकई खुशी के साथ लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं? नहीं, मेरा ख्याल है लोगों की मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। देखिए हमारे यहाँ 2 तरह के ट्रेंड्स चल रहे हैं, ठीक है। एक तरफ तो ज़ाहिर है वो जिस तरह अभी मुनीज़े बात करी थी कि तमाम स्टेट रिप्रेशन के बावजूद, इसके बावजूद कि जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल आवाम के सिटीजन्स के राइट्स हैं, रियासत उसको देने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। ना सिर्फ
طرف ناکام ہو چکی ہے وہ خود حملہ آور ہے لوگوں کی جو شخصی آزادیوں کے اوپر، یا جو کریٹیکل تھنکنگ ہے، اگر لوگ کوئی بات کرتے ہیں تو وہ ریاست کے ادارے ہی ان کو اٹھا لیتے ہیں. آپ دیکھیں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز میں انوالو ہو رہے ہیں. اب تو جوڈیشری میں ہمارے ججز نے بھی یہ کہا ہے کہ دیکھیں عطر من اللہ صاحب نے کہا کہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ مطلب لوگ نظر چرا جاتے ہیں کہ کچھ نہیں ہو رہا، ایسا ہے چھپی بات نہیں ہے. تو دیکھیں دوسری ایک طرف تو یہ ہے کہ اس کے باوجود جو ہے کیونکہ ہم ایک 21st سینچری میں رہتے ہیں جس میں ایک گلوبل ویلیج میں آپ دیکھیں جس میں خاص طور پہ انٹرنیٹ اور یہ جو آپ کا ڈیجیٹل مطلب جو ایک اسپیس ہے اس کے اندر پاکستان میں جو ایک طرف لوگ آگے بڑھ رہے ہیں لیکن دوسری طرف جو میجورٹی ہے، ٹھیک ہے، جو دیہی علاقوں میں رہتے ہیں، جو چھوٹے شہروں میں رہتے ہیں، جو فار فلنگ ایریاز میں مطلب جو آپ دیکھیں انٹیریئر بلوچستان یا اس میں رہتے وہاں، اور وہ میجورٹی میں ہے، ان کی زندگیاں بہت زیادہ تباہ ہو رہی ہیں. اور اس میں نہ صرف یہ کہ لوگوں کے پاس مطلب ان کے سروائیول کے ایشوز ہیں، اس وجہ سے ہر طرح کا وائلنس بڑھ رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ یہ عجیب لگتا ہے، ویسے تو ایک طرف ہم رمضان کے مہینے میں بڑی خوشی بھی ہوتی ہے کہ لوگ لوگوں کو کھانے کھلا رہے ہیں، زکاتیں صدقہ خیرات کرتے ہیں، کھل کے مدد کرتے ہیں، اور دوسری طرف یہی پاکستان میں ذخیرہ اندوزی شروع ہو جاتی ہے، چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. آپ دیکھیں لوگ جو ہیں لوگوں کے لیے مطلب اتنی مشکلات اس میں ہیں، اور لوگ اور جو کھانا پینے کا بھی مطلب جو پورا کانسیپٹ ہے، مطلب اتنے لوگ بیمار ہوتے ہیں آپ دیکھیں اس کے بعد، کیونکہ وہ جو رویے ہیں. تو دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ والے جو مسائل ہیں لوگوں کے، یہ بھی بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ اسی مہینے میں اتنے دکھ کی بات ہے، اسی مہینے میں ہم نے پروٹیسٹ کیا، F9 پارک میں ریپ ہوا، اسی مہینے میں ٹوبہ ٹیک سنگھ میں گھر کے اندر. اب یہ گھر جس میں ہم نے یہ خوشیاں منانی ہے، اسی گھر میں باپ اور بیٹا بیٹی کو ریپ کر رہا ہے. امیجن کریں. اور اسی ابھی ایک اور یہ ایوری ڈے ہم یہ جو وہ مولوی تھا، کین یو بلیو اٹ، مطلب کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مولوی ایک بچے کو جو ہے وہ سیکچولی ابیوز کر رہا ہے، میں بیٹھ کے ان سے معافی منگوا رہے ہیں. اور دوسرا احتشام وہ کیا مولانا ابتسام الہی ظہیر کی بات، کین یو بلیو اٹ. ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے. ایسے مولوی کو پکڑ کے آپ بند کریں. مدرسوں میں جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور جو ان کی سپورٹ میں نکلتے ہیں، تو ایک طرف پورے مہینے میں آسما ہم تو ورچولی سڑکوں پہ تھے. ابھی پھر ہم نے پروٹیسٹ کی کال دی ہوئی ہے. یہ جو ابھی ریسنٹلی کیس ہوا ہے وہ ایک بچی جو سندھ کے اندر جس کا کیس ہوا ہے، اور یہ ایک چترال گلگت بلتستان کی فلک نور کیس ہے، اس کو انہوں نے آج بازیاب کیا ہے اور عدالت میں پیش کیا. تو آپ امیجن کرو کہ کیونکہ ایک طرف وہی ہم بات کریں نا کہ یہ ایک ریزیلینٹ ملک ہے، کیونکہ کچھ چھوٹا سا تو ہے نہیں. ابھی تو ہم 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، اور اس میں کیونکہ ہمارا بہت بڑا یوتھ کا بلج ہے، 65%. تو ہمیں لوگوں کو ایک رائٹ ڈائریکشن ہمیں دینی پڑے گی، لوگوں کو تعلیم دینی ہوگی، صحت دینی ہوگی. ڈیجیٹل میڈیا کی جیسے آپ بات کر رہی تھی، مطلب ایک ریولوشن ہوگا نا. اتنی دیکھو ابھی تک ہم نے کوئی بھی حکومت، چاہے ہماری الیکٹڈ رجیم تھی یا ملٹری، کسی نے پاکستان کے عوام کے اوپر انویسٹ نہیں کیا ہے. ایجوکیشن دیکھ لو، ملٹری دور میں بھی 2% سے زیادہ بجٹ نہیں ہے، تو سویلین گورنمنٹس میں بھی الیکٹڈ گورنمنٹس بھی اتنا ہی خرچ کرتی ہیں. ہیلتھ کا بجٹ دیکھ لو، وہی صورتحال ہے. تو عوام اس ملک کی پریورٹی، اس ملک کا جو اشرافیہ ہے نا، جو اس ریاست کے اوپر پچھلے 76 سالوں سے حکمرانی کر رہی ہے، عوام اس کی پریورٹی نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. آسما ایک چیز ہمیں آئی تھنک کہ ہمیں اب تک کچھ باتوں کا تعین کر لینا چاہیے تھا. پاکستان یہ واحد ملک ہے جس کو یہی نہیں پتا کہ ایک لڑکی جو ہے وہ عورت کب بنتی ہے. سندھ میں 18 سال کی عمر میں بنتی ہے، مگر پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں 16 سال کی عمر میں بنتی ہے. آپ نے جو بچوں کے قاعدے بنائے ہوئے ہیں، قوانین بنائے ہوئے ہیں لیبر کے حوالے سے، وہ ڈیفرنٹ، اس کے اندر ہارڈ لیبر آپ کر سکتے ہیں 16 سال کی عمر میں، سافٹ لیبر آپ مطلب اس کے اندر بھی آپ نے کوئی لاجک نہیں. اور جو آپ نے انٹرنیشنل کنونشن سائن کیا ہوا ہے، وہ آپ نے سائن کیا ہوا ہے کہ ایک لڑکی جو ہے وہ عورت 18 سال کی عمر میں بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو پہلے تو آپ یہ فیصلہ کریں کہ یہ کب ہوتا ہے، ایک لڑکی عورت کب بنتی ہے، یہ آپ اس کا فیصلہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو بات آپ نے معافی کی، چونکہ ہمارے پاس ایسے بہت سارے کیسز آتے ہیں خواتین کے،
ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ کیسز جو سیکشل وائلنس کے کیسز ہوتے ہیں یہ ریپ کے یا کسی اور کیس کے، اس کے اندر اکثر پولیس کہتی ہے جی آپ صلح صفائی کر لیں. وہ یہ کیوں کہتی ہے؟ کیونکہ صلح صفائی نہ ہی پی پی سی کے اندر ہے اس کی اجازت، نہ ہی اسلامک لاء کے اندر ہے. وہ اس لیے کہتے ہیں چونکہ مرڈر کے اندر صلح صفائی ہو جاتی ہے اور پولیس ہی کراتی ہے، دیت وغیرہ دے کے. تو وہ سمجھتے ہیں چونکہ یہ اتنا ہینیس کرائم ہے، ریپ سے زیادہ ہے، تو اگر اس میں معافی ہے تو پھر ریپ میں بھی ہوگی. وہ ذہنی طور پہ یہ سمجھتے ہیں. اسی لیے وہ ہمیشہ ریپ کے اندر بھی کہتے ہیں کہ تسی پیسے لے لو تے صلح صفائی کراؤ. اور ہمارا آدھا جنگ یہ ہوتی ہے کہ جی کیسے اس معاملے کو اپنے کلائنٹ کو پروٹیکٹ کیا جائے، اور کلائنٹ کے اوپر پریشر ہوتا ہے، خاص طور پہ غریب کلائنٹ کے اوپر ہوتی ہے. غریب کلائنٹ، غریب کلائنٹ آتے ہیں. دیکھیں مین چیز گھوم پھر کے پھر بات یہی رکتی ہے کہ کوئی قاعدہ قانون اور آئین اور ضابطے کے اندر اگر ہم رہیں گے تو معاشرے کو ہم صحیح طریقے سے چلائیں گے. اسٹیٹ نے ابھی تک میجر جو قانون ہیں ان کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا. جو انٹرنیشنل کنونشن سائن کیے ہیں ادھر جھوٹ بولا ہوا ہے اور ان کو یہاں پہ نافذ نہیں کیا. اور دوسری طرف یہ ہے کہ اسٹیٹ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ دیکھیں جو خاص طور پہ آنر کلنگ کے کیسز ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب اس کے اندر پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ کہتے تھے ہاں جی ہم نے عزت کے نام پہ کیا قتل، جو کرنا ہے ہمارا کر لو. اب چونکہ قوانین آ گئے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اب وہ چھپاتے ہیں، وہ بتاتے ہی نہیں کہ عزت کے نام پہ ہم نے قتل کیا ہے. تو اب آدھا وقت وکیل کا یہ لگ جاتا ہے یہ پروف کرنے میں کہ یہ عزت کے نام پہ اس نے قتل کیا ہے، مگر وہ چونکہ وہ پروف نہیں کر پاتا تو وہ ویسی فیملی اس کو معاف کر دیتی ہے. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ خواتین کے کیسز کے اندر آپ یہ آپشن ہی ختم کر دیں کہ جی یہ آپ فیملی ممبرز جو ہیں وہ آپ کو معاف کر سکتے ہیں. اس پورے آپشن کو آپ ختم اس کو بھی پھر باقاعدہ بیٹھ کے دیکھنا سنا ہوگا، نئی قانون سازی بھی اس حوالے سے کرنا ہوگی. آنر کلنگ کے لاء میں اس میں یہ واضح طور پہ اب لکھا ہے کہ فیملی بے شک اگر معاف کرے لیکن جو جج ہے وہ پھر بھی سزا دے گا. تو ایسا نہیں ہے کہ مطلب وہ جو لاء میں جو امینڈمنٹ ہوئی تھی آنر کلنگ کے لاء میں، مگر آنر کلنگ یہی تو مسئلہ ہے جی کہ وہ پہلے پروف کرنا پڑتا ہے کہ واقعی عزت کے نام پہ، غیرت کے نام پہ قتل ہوا ہے یا وہ سمپل مرڈر اس کو شو کر دیتے ہیں. ہمارے وکیل پریکٹس کرتے ہیں. تو یہی مسئلہ یہ ہے نا کہ کیونکہ بہت زیادہ ہمارے جو ہمارے لاز ہیں ان کے وہ کانٹرڈکٹری بھی ہے نا. اب ظاہر ہے کہ اگر آپ قصاصاً دیت اور وہ قصاصاً دیت کا قانون بھی آپ نے رکھا، ابھی تک حدود آرڈیننس ٹھیک ہے اس میں امینڈمنٹ کی وجہ سے کیونکہ اب لوگ خاموش ہو گئے ہیں. آپ کو یاد ہے وہ امینڈمنٹ کتنا سال لگے، ہاں جس میں وہ ریپ کے کیسز میں بھی عورتوں سے کہتے تھے کہ جی 4 مسلمان مرد گواہ لے کر آئے تو اور جیلیں ہماری بھری ہوئی تھی. وہ ایک چھوٹی سی امینڈمنٹ سے اس سے لوگوں کو کافی ریلیف ملا. تو بات یہ ہے کہ وہی ہے کہ خاص طور پہ جو عورتیں ہیں، کیونکہ ریاست نہ صرف بہت الیٹسٹ ہے بلکہ بہت میزوجنسٹ اور اینٹی ویمن بھی ہے، مطلب بہت پیٹریارکل ہے. اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اداروں کے اندر بھی جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا، چاہے ہماری پارلیمان آمرانہ رویے وہاں بھی آ گئی نا، پیٹریارکل رویے. عورتوں کو ہر جگہ پہ مرد جہاں بھی ہیں، چاہے وہ پارلیمنٹ کے اندر آپ کے پارلیمنٹیرینز ہیں یا وہ سوچتے ہیں کہ یہ عورت جو ہے مطلب یہ ایک طرح سے وہ جو ایک ذاتی ملکیت کا تصور لے کر وہ اپنے ذہنوں میں آتے ہیں. چلیں اب تو ایک خاتون چیف منسٹر بھی آ گئی ہیں، یہ بھی اس چیز کو اپریشیٹ وہی بات ہے کہ نہیں ٹھیک ہے وہ تو ہماری جو تھی بے نظیر بھٹو بھی پرائم منسٹر بنی، بیچاری کچھ نہ کچھ کر کے آگے آ جاتی ہے، مگر یہ نہیں کہ ان کو کوئی اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اب اس دفعہ بھی مطلب اس کے باوجود کہ یہ خیال تھا کہ شاید اب عورتیں اس سال کم، اس 2024 کے الیکشن میں کم آئیں گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ یہ پی ٹی آئی کی عورتوں کو جیلوں میں ڈالا گیا تھا، بہت وائلنس وغیرہ، لیکن خواتین آئیں، پھر بھی آپ دیکھیں کہ 2018 سے زیادہ عورتیں جیتی ہیں. ٹھیک ہے اس دفعہ 12 عورتیں نیشنل اسمبلی میں، ٹوٹل 22 عورتیں. ٹھیک ہے لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں نا کہ اس کو تو چیف منسٹر بنا دیا مریم نواز کو، لیکن آپ دیکھیں کہ پوری کیبنٹ کے اندر سوائے ایک عورت اسٹیٹ منسٹر کے، آپ جیسے عورتیں وہاں مطلب ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. حالانکہ عورتیں یہ آپ کو میں بتاؤں زیادہ کمپیٹنٹ ہیں اور انہوں نے ثابت زیادہ ہارڈ ورکنگ ہوتی ہے، کام کر سکتی ہیں. اور خاص طور پہ چھوٹے سے بریک پہ جانا ہے، بریک لیتے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آپ عید شو ہے، ذرا کوئی میٹھی میٹھی باتیں کریں کہ آپ کیا سخت قسم کی قانون سازی اور اس طرح کی دیکھ رہے ہیں. لیکن بہرحال خواتین ہیں تو ہم نے کہا کہ آپ کا کام ہے سوسائٹی کے اندر اس حوالے سے. یا چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ آپ سے ملتے ہیں. جی
नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुश आमदेद कहते हैं और बात हो रही है ख़वातीन के हवाले से। पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर पोलराइजेशन हमने देखा इतनी बढ़ चुकी है, माशरे के अंदर नफ़रतों का आगाज़ हो चुका है, तो ये कैसी चीज़ें ख़त्म होगी? और ख़वातीन के रोल पे हम ज़रा बात कर रहे थे, और ईद है, बार बार कह रहे हैं ईद है, ज़रा थोड़ा सा आप घूम फिर के आप इसको ज़रा लाइट रखें। तो आप खातून हैं और मुख्तलिफ आपने काम किए हैं, बड़ा ज़बरदस्त आपका इस सहाफ़त के अंदर आपका उसमें से काम है। कुछ लाइट तो नहीं था, लाइट नहीं कुछ था, भी लाइट नहीं था, मजा बड़ा आया मगर लाइट उसमें एडवेंचर, हाँ हाँ, कुछ एडवेंचर एडवेंचर, कोई ऐसा एडवेंचर हुआ हो कि जो मजा आया हो, एंजॉय किया हो अपनी उस खबर को जो ब्रेक की हो, या नाजरीन के साथ शेयर करते करते मतलब आप बड़ी तो अभी एक्साइटेड आप हो मुझे गई। कह रही है कि लाइट रखो, हाँ, हाँ, फिर मुझे लेकिन- कह रही है कोई खबर ऐसी खबर बताओ देखे ना, घूम फिर के फिर वो जहाँ सहाफ़ी पे नोट पे आ गई ना, तो जरा मेरा ये मेरा शेयर ख्याल है करें। हाँ। अगर लाइट है और ईद है तो थोड़ा सा हाँ। बेनज़ीर भुट्टो को याद हाँ, कर लेते हैं, जरूर जरूर। बिकॉज आई रिमेम्बर कि जब वो वापस आई 18 अक्टूबर को, तो उस वक्त लॉयर्स मूवमेंट अपने अरूज पे थी और ये सब कहा जा रहा था कि बेनज़ीर साहिबा को शायद सब भूल गए और वहाँ पे कुछ और लॉयर्स हैं जो नुमाया हो गए। आई रिमेम्बर जब बेनज़ीर साहिबा आई तो उन्होंने उन लॉयर्स को देख के कहा, देखा आपने मेरे सामने ये ठाटा मारता हुआ समुंदर, ये सब आया है मेरे लिए। और फिर आई रिमेम्बर जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, तो मैं आसमा 18 अक्टूबर की बात 18 में उसी उसके ऊपर चढ़ रही थी मैं, उनका और मेरा इंटरव्यू था रात को, तो मैं कंटेनर के ऊपर जब चढ़ रही थी तो मुझे पता चला कि बॉम्ब ब्लास्ट हो गया है, जाहिर है आवाज़ आई, तो मुझे लगा कि टायर ब्लास्ट हुआ है। अच्छा, अब उस वक्त हम लोग इंटरव्यू लिए बगैर तो मरते भी नहीं थे, तो मैंने कैमरामैन को कहा मैंने जाना ही नहीं, मुझे तो इंटरव्यू चाहिए। उसने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, यहाँ पे तो बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, भागो यहाँ से। उसने मुझे ना आओ देखा ना, उसने मुझे पकड़ के खींच के नीचे ड्रैग किया टू द अदर साइड। आसमा, इट वाज अ मैटर ऑफ सेकंड्स, द सेकंड वन हैपेंड वेयर आई वाज स्टैंडिंग एंड आई फेल, एंड यू नो मेरे बालों में हर जगह देयर वर पीसेस ऑफ फ्लैश। देखे ना, सहाफ़ी खबर बनाते बनाते कभी खुद खबर बन अभी जाता मुझे है। अपनी टांगे भी फील नहीं हो रही थी, एंड आई रिमेम्बर कि मुझे न्यूज़ रूम से फ़ोन आया कि हम तुम्हें पुल बैक कर ले। मैंने कहा नहीं, ये मेरी स्टोरी है, व्हाट डू यू मीन? सो आई रिमेम्बर एट दैट टाइम बीइंग वेरी एक्साइटेड अबाउट बीइंग अ रिपोर्टर, यू नो, एंड नाउ आई फील दैट हैज़ ऑल गॉन, बिकॉज हुआ ये हमारे न्यूज़ रूम्स के अंदर कि हम इस तरह की बातें ऑन सेट्स कर रहे हैं, बट देयर इज नो रियल एक्सपीरियंस। कॉपी पेस्ट चल पड़ा है, कॉपी पेस्ट चल पड़ा है, खबर भी कॉपी पेस्ट। और जो लोगों की कहानी है ना, जो लोगों की अपनी आप बीती है, वो हमने बतानी छोड़ दी। तो अब वो सियासत और वो बोरिंग हो गई है। तो मेरा ये ख्याल है कि वी शुड गो बैक टू द पीपल। एज अ जर्नलिस्ट आई फील ऑन ईद दैट अगर आपको वाकई में पाकिस्तान का हुस्न देखना है तो वो लोगों में है और अभी भी है। लोगों की क्या यहाँ पे स्टोरी नहीं है, यू नो। सो आई थिंक नॉट जस्ट दैट, बट आई वाज वांटिंग टू गो बैक टू बेनज़ीर। आई रिमेम्बर कि दैट नाइट शी वेंट बैक and she said that I'm going to लियारी, if you remember, she said मैं लियारी जा रही हूँ, वहाँ पे बहुत, और चूंकि उन्होंने वो जो थे ना जानशीने बेनज़ीर, उन्होंने उसको यूं करके वो सारे बेचारे शहीद हो गए। उनका मैं उधर जाऊंगी, तो उनका नहीं आप नहीं जा सकती, बहुत डेंजर। देन शी सेड नहीं मैं अस्पताल जाऊंगी, फिर अस्पताल गई। एंड उन्होंने अपनी पहली तकरीर जो थी वो लड़काना में, उन्होंने फ़ोन करके लड़काना वालों से कहा कि जी लड़काना वालों, मैं अभी तक जिंदा हूँ, आपकी बेटी ठीक है। सो मेरा ख्याल है कि इस मुल्क के अंदर बहुत बहादुर औरतें जो हैं वो पैदा हुई, बड़ी जबरदस्त, और उन्होंने ऐसे लीड किया अपने मुल्क को। और अफसोस की बात यह है कि उनकी बातें हम तब करते हैं जब वो चली जाती हैं। आसमा, आई विश कि तब हम करते जब वो जिंदा होती ट्रिब्यूट पेश करें। आप इनको ट्रिब्यूट पेश करें। आई थिंक ये जब तक वो जिंदा होती हैं तो तब उनमें हजार खराबियां होती हैं, और उसके बाद हम बैठ के मिस कर रहे हैं। हाँ, और जब औरतें, मैंने नोट किया, जब वो ज्यादा जज्बाती होती हैं, उनको कहते हैं जी आप बड़ी एक्साइटेड हो जाती हैं, बड़ी जल्दी एक्साइटेड हो जाती हैं। को मिलता है ऐसा जुमला आपको हमेशा, आपको भी मिलता होगा, ज्यादा एक्साइटेड ना होया करें आप। तो मैंने कहा देखिए वैसे मुझे से सही बात कर रही है, सब एक्साइटेड हो ताकि हालात चले, अच्छी खुशी की बात है। आपको कोई फेवरेट पॉलिटिशियन को पाकिस्तान की सोसाइटी में? अनफॉर्चुनेटली नहीं, लेफ्ट के बहुत ऐसे पॉलिटिशियन हैं माशाल्लाह से जिन्होंने बहुत कंट्रीब्यूट भी किया है। आबद हसन मंटो माशाल्लाह अभी तक हयात हैं, और तो
رسول بخش پلیجو، مطلب بہت ہمارے جو تھے فانوس گجر صاحب ہیں، بہت سارے لیفٹ کے وہ میرے آئیڈیلز ہیں. لیکن انفارچونیٹلی وہی بات ہے نا کہ جو پاکستان کے اندر اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی اور اینٹی اسٹیٹس کو کی جو جماعتیں ہیں، ان کو ایک تو یہ کہ ریاست بھی آگے آنے نہیں دیتی، اور کیونکہ وہ ایک محنت کش طبقے کی جماعتیں ہوتی ہیں، ان کے وسائل بھی کم ہوتے ہیں، ریسورسز بھی ان کے پاس نہیں ہوتے. اور پھر یہ ہے کہ عوام کو جس طرح سے خاص طور پہ سوشلزم اور کمیونزم کے خلاف کہ یہ تو اسلام کے خلاف، یہ غیر، کیونکہ ہم آبویسلی غیر طبقاتی نظام کی بات کرتے ہیں، تو وہ بھی ایک پروپیگنڈا ہے. تو وہ والی فورسز پاکستان میں جو ترقی پسند فورسز ہیں، ان کو تو سسٹمیٹیکلی آگے نہیں آنے دیا گیا. لیکن وہ میں بات جو بھی آپ لوگ بات کر رہے تھے، دیکھیں یہ اب مین سٹریم کا مسئلہ ہے. مین سٹریم ایک تو میل سٹریم ہے، ٹھیک ہے، اور بہت پولوٹیڈ ہے. دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہو کہ مین سٹریم میڈیا میں عوامی مسائل کے اوپر بات نہیں ہوتی. ہر شام آنیسٹلی میں نے بھی دیکھنا چھوڑ دیا، میں شاید ختم ہو گئی ہے. لیکن آن دا ادر ہینڈ آپ دیکھیں جو سوشل میڈیا کی اسپیس ہے، اس کے اندر ساری کانورسیشنز ہو رہی ہیں، اس کے اندر ساری ڈیبیٹس ہو رہی ہیں، کریٹیکل تھنکنگ ہے وہاں پہ. وہاں بھی کیا کریں، انٹرنیٹ سلو کر دیتے ہیں، آپ ٹویٹر کو بند کر دیتے ہیں. کل بھی کورٹ میں انہوں نے بتایا کہ سیکیورٹی وجوہات، جج صاحب نے کہا کہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ سارے سیکیورٹی وجوہات بیچارے ایک پاکستان کے اوپر ہی آ کے بالکل سالمیت کو خطرہ تھا الیکشن والے دن، اس لیے ہم نے اور اس اسپیس کے اندر بھی ظاہر ریپریشن ہے، ٹرولنگ ہوتی ہے سسٹمیٹیکلی. لیکن اس کے باوجود وہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے کہ یہ بہت ریزیلینٹ ملک ہے. جب لوگوں کی طرف آپ دیکھیں، بنیادی طور پہ آپ دیہاتوں میں جائیں، لوگ ابھی بھی سیکولر ہیں. آپ دیکھیں گے جتنا سیکٹیرینزم ہے یہ اربن فینومینا ہے. یہ آپ کو سیکٹیرینزم لوگوں پہ شیعہ سنی یہ آپ کو اربن ایریاز میں نظر آئے گا. دیہاتوں میں ابھی بھی شیعہ اور سنی اور وہ بھائیوں کی طرح رہتے ہیں. جب ہم بڑے ہو رہے تھے ہمیں فرق نہیں ہمارے ہاں تو ہم تو بڑے ایکسائٹیڈ، ہم تو وہ ہمارے گھروں میں وہ نیچے شربت کی سبیلیں لگتی تھی اور ہمیں بچپن میں بھی ڈال کے دیتے تھے. اور پھر شام کو جب ان کی مجلسیں ہوتی تھی تو ہم جاتے تھے وہاں، لائک ظاہر بینگ فرام سنی فیملی. تو بس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو مین سٹریم ہے نا، وہاں وہ بہت اس میں بہت ڈیٹیوریشن ہے. اور اس کو وہ بھی یہی ہے کہ وہ چاہے ہماری مقننہ ہے، ہماری عدلیہ ہے، ہمارے میڈیا ہے، ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے، یہاں سب جو ایک بہت سسٹمیٹیکلی یہاں پہ ایک کنزرویٹو جو تھاٹس ہیں نا، ان کو بیچ گھسیڑا گیا ہے. مجھے کئی دفعہ پتہ کیا لگتا ہے کہ ہم وہ گنڈاسے والی فلم نہ بن جائیں. مین سٹریم میڈیا وہ نہیں ہوتی جو پرانی لالی ووڈ کی فلمیں لوگوں نے دیکھنا چھوڑ دی اور پھر وہ چلے گئے اسمال اسکرین کے اوپر. تو ہمارا بھی یہ حال نہ ہو جائے کہ ہمیں دیکھنا لوگ چھوڑ دیں، چونکہ ادھر جو ہے آپ کو اور کچھ بہت کچھ مل رہا ہے. بھائی اس میں تو اتنی ورائٹی ہے کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. Somebody said this to me that the Pakistani media industry does not reflect the lived experience of a Pakistani. It is so true. جس طرح آج پاکستانی زندہ ہے اور رہ رہا ہے اور رہنا چاہتا ہے، اس کی ریفلیکشن کہیں بھی نہیں ہے. ناٹ آن مین اسٹریم میڈیا. آئی مین میں نے تو کم از کم جرنلزم کہ اس نے کیا کہا اور اس نے کیا کہا اور آپ کیا کہتے ہیں اور آپ کا کیا خیال ہے. بالکل لوگ رہتے کیسے ہیں، یہ بھی تو جرنلزم کا ایسی خبریں اتنی سارا دن گھومتی پھرتی رہتی نا. اسے بھی ہمارے ایک گیسٹ آئے، انہوں نے کہا، میں کہا کیا خبر ہے، کہتے آپ پوچھیں پھڈا کیا ہے. پاکستان میں آئے روز اتنے پھڈے ہو جاتے ہیں، تو یہ پوچھیں آج کیا نیا پھڈا ہے. آسما کہ ایک جو پوری پولیٹیکل جو ہماری ایک ایلیٹ ہے جس کے اندر یہ سب، اس کے اندر ملٹری، بیوروکریسی، آپ کے پولیٹیشین سب شامل ہیں. یہ بیسیکلی اب جو آپ کو بہت زیادہ اس وقت ہم مسائل کا شکار ہیں نا. دیکھیں ایک زمانے میں جو بھی تھی ایک سینٹرل کمانڈ تھی. تھوڑا سا انٹرٹینمنٹ بھی لوگوں کو بتائیں نا کہ آپ کی کیا کوئی فیوریٹ سنگر ہے، کوئی فیوریٹ آرٹسٹ کون ہے پاکستان کے اندر، کس کو پسند ہے. یہی پہلے آپ ان سے پوچھیں. اچھا سوچ رہے تھے، آپ بتائیے. ویسے آپ کس کو، کوئی آپ کا فیوریٹ سنگر، کوئی فیوریٹ آرٹسٹ کون؟ ہمارے ہاں تو مطلب اتنے اچھے سنگرز ہیں کہ وہ مجھے تو میں ویسے سب کو بیسیکلی، لیکن ذرا پرانے گانوں کا زیادہ شوق ہے. مطلب مہدی حسن ہے، نور جان کو بھی سنتی ہوں، زبیدہ. ہاں فیوریٹ رات پھیلی ہے
सुरमई सुरमई आंचल की तरह। ये गजल, मुझे गजलें बहुत पसंद है। अच्छा, वो कह रही है गुनगुना दे जरा, थोड़ा सा पीछे से फरमाइश आई है, थोड़ा सा गुनगुना। नहीं आ रहा, That's not possible। और मूवीज देखती थी आर्टिस्ट बचपन में? माशाल्लाह, नहीं अभी भी मूवीज तो बिल्कुल मैं देखती हूँ। और आर्टिस्ट हमारे इतने अच्छे हैं, मैं तो हैरान होती हूँ, इतना टैलेंट है हमारे यहाँ। कोई एकेडमी नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ऐसे, और खास तौर हमें पे जाने दें, इनको क्या हमारी जान छोड़ दें, हमें अवाम को थोड़ा सा जिंदा रहने दें, क्योंकि हम खुद ही अपना कुछ ना कुछ कर लेंगे। आपको हमारी मदद करने की बिल्कुल अक्सर जरूरत फोन है। खोले तो वो टिकटॉक पे रील्स आ रही होती है, आप तो देख के हैरान रह जाते हैं लोग। ऐसा रियासत जो है ना थोड़ा सा पीछे हट जाए, जो कुछ ले लिया ले लिया, बस अब उसको एंजॉय करें। हमें थोड़ा सा अब ना अपने ये जो बैनिस्तान ना बनाए पाकिस्तान को, प्लीज जिंदा रहे, बैनिस्तान ना बनाए। हम खुद ही अपना जो करना है हम कर लेंगे, इकोनॉमी भी हम खुद ही चला ठीक कर लेंगे। लेंगे। अच्छा, मैं इकोनॉमी पे आऊंगी जरा एंड में, लेकिन मैंने एक सवाल बिल्कुल रखा हुआ है, उस पे आऊंगी। जरा थोड़ा बताएं, सिंगर तो बताइए नहीं आपने, कोई फेवरेट आर्टिस्ट? नयरा नूर, आई अच्छा, थिंक वाह, आई थॉट शी वाज अ नाइटिंगेल ऑफ पाकिस्तान। बड़ी खूबसूरत उनकी आवाज थी। मुझे नयरा नूर बहुत पसंद है। और मुझे और भी बहुत सारे टाइम मिल जाता है इतना हेक्टिक रूटीन में से कोई मूवी देखने का? या नहीं, मूवी तो मैं रोज रात को, अच्छा, आधी तो देख ही लेती हूँ। इंडियन पाकिस्तानी जो मिल जाए मुझे, मैं तफरीक नहीं करती। अच्छा, वैसे हम प्रोग्राम से पहले जो बात कर रहे थे कि बचपन में वो जब एंटीना ठीक करते वो आ गया, एक इंडियन चैनल आ गया, उस वक्त लोग बड़े खुश होते थे, एक्साइटेड हो जाते थे। उस वक्त ये होता था कि उस वक्त तो हम लोगों का, चूंकि हम लाहौर शहर में रहते थे, तो वहां पे थोड़ा सा एंटीना को इस तरफ करो तो दूरदर्शन भी आ जाता था, तो उसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाता था। और 2 बजे जो थी वो इंडियन फिल्म चलती थी संडे को, तो वो हम सारे बैठ के देखते थे। तो मेरा ये ख्याल है कि कल्चर की तो कोई बाउंड्री नहीं होनी चाहिए। ये कैसे हो सकता है कि एक गाना हिंदुस्तानी हो और एक गाना पाकिस्तानी हो, जिस दिल को छू जाए बस वो गाना उसी का हो जाता है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये चीजें होती हैं। और मैंने तो आपको मैं बताऊं, मैंने गाना भी सीखा है। अच्छा, आप तो इंडिया में रही हैं, ज्यादा काम भी किया आपने, मुझे याद है एनडीटीवी के साथ आप करती थी। जब मैं पार्लियामेंट कैफेटेरिया करती थी, मुझे याद है मुनीसे एनडीटीवी का माइक लेके मैं उनकी कॉरेस्पॉन्डेंट थी कोई 12-15 साल। अच्छा, तो मैंने पहले भी, और मैंने वैसे भी पाकिस्तान में रहते हुए म्यूजिक भी सीखा है। महाराज गुलाम हुसैन कथक की मैं स्टूडेंट रही हूँ, नाहिद सिद्दीकी साहिबा की मैं स्टूडेंट रही हूँ। तो मैंने बहुत ये जो है गाना बजाना, डांस, ये सारा मैंने सीखा हुआ है। मगर मुझे ये कहा गया था कि अगर आप करेंगी तो इट विल बी अ वेरी लोनली लाइफ, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसे मौके नहीं है आर्टिस्ट के लिए। और अगर आप देखें नाहिद सिद्दीकी, जिनको आज इंग्लैंड में बड़ा पिज़राई मिल रही है, वो भी वहाँ चले गए। फसियो रहमान वो भी वहाँ पे चले गए, जो बड़े-बड़े। मैंने महाराज से भी सीखा, फिर मैंने इंडिया में भी जाके सीखा, और फिर मैंने नाहिद सिद्दीकी से भी सीखा, और मैंने परफॉर्म भी किया। ये पहली बार हम सुन रहे हैं मुनीज़े जहांगीर, एक सहाफ़ी के तौर पे शायद आप उनको जानते होंगे, लेकिन आज वो अपने बड़े ज़बरदस्त किस्म की चीज़ें हमारे साथ शेयर कर रही हैं। तो आपको कोई खास कोई मूवी पसंद है बचपन में, या अभी कोई शौक से जिस आर्टिस्ट को ज़्यादा देखना चाहती हूँ? आर्टिस्ट को भी, लेकिन मैंने भी रईस अहमद खान साहब से वायलिन सीखने की कोशिश की। 1 साल सीखा, लेकिन फिर मुझे अंदाज़ा हो गया कि मेरा एप्टीट्यूड नहीं है। बहुत मुश्किल वो है, लेकिन मुझे वायलिन बहुत पसंद है। अच्छा, वाह, तो फिर छोड़ दिया। अभी किसी वक्त पकड़ लेती हूँ, लेकिन ज़ाहिर है कि जिस तरह आपने कहा ना, गाना सुना दो, और बिल्कुल मैं हिम्मत नहीं कर सकती इस तरह। अगर आप मुझे कहें कि वायलिन जरा बजा के बता दो, खुद मैं बजा लेती हूँ घर में। अच्छा, आपने सीखा है बाकायदा? जी, उनसे सीखा था, लेकिन वो मैंने कहा कि वो मुझे अंदाजा हो गया कि मतलब कितना बजा सकते हैं, इतना एप्टीट्यूड नहीं है, तो फिर छोड़ दिया उसको। बाकी ये है कि वैसे मैं टीवी के प्लेस वगैरह काफी देखती हूँ। हाँ, मैं काफी देखती हूँ। आई थिंक मेरी वालदा ने बहुत अच्छे प्लेस आ रहे हैं, कुछ ने वैसे तो दोनों ट्रेंड्स है ना। एक तरफ बहुत नेगेटिव ट्रेंड आ रहा है कि 2-2 बीवियां 3-3 2-2 दिखा रहे हैं, हाँ ड्रामों में दिखा रहे हैं, और उनकी आपस में वो। लेकिन दूसरी तरफ अल्टरनेटिव जो मॉडल्स हैं, औरतें जिसमें पावरफुल औरतें हैं और एम्पावर्ड हैं एंड ऑल दैट, वो भी दिखा रहे हैं। तो दोनों तरह के ड्रामे बन रहे हैं। ड्रामे देखने का तो टाइम मैं देखती हूँ। मैं अब टीवी के शाम को आप हमारे टॉक शोज बस मैं देख ले, मैं तो घुमा के देखती हूँ। घुमा के देख लिया, देखा मुनीज़ा इतनी मेहनत करते हैं, घुमा के देख लिया। ये हमें फीडबैक कैसा मिल रहा है? कोई गाना तो गुनगुना दें हमारे नाजरीन के लिए। नहीं, मेरा वाकई में गला खराब है। अच्छा, ये क्या बात है, अच्छी
खोया आपने हैं। मगर पता है क्या, मैं जो कि ईद है और अक्सर ना माँ बाप बच्चों से तंग आए होते हैं, तो मेरी वालदा ने क्या किया था, हमें सब कुछ सिखा दिया था। हम इतने मसरूफ होते थे, इतने मसरूफ होते थे कि हमें वक्त ही नहीं मिलता था शैतानी करने का। तो ये मैं एडवाइस देना चाहूंगी सब माँ बाप को कि जो कुछ है जिस क्लास में डालना है बच्चों को उस क्लास में डाल दें, ताकि बच्चे जो हैं वो मसरूफ रहे। मसरूफ तो क्लासें हैं कहाँ? क्लासें हैं ना कहाँ? कहीं इस्लामाबाद शहर में नहीं है, लाहौर में तो बहुत है। हाँ, यहाँ नहीं है, यहाँ लाहौर में बहुत एकेडमीज नहीं मेरी भी है या बेटी कुछ ने इस तरह इंदू के। मिठा से सीखना शुरू किया था, छोटी वाली ने कथक वगैरह। तो खैर बाद में ये है कि वो जब हाँ, तो वो कोई ऐसा यहाँ पे कोई ऐसी एकेडमीज नहीं है, कोई म्यूजिकल एकेडमीज नहीं है। अगर हम बच्चों को भेजना भी चाहें, टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस्लामाबाद जैसे शहर में, शायद लाहौर में शायद बेहतर सूरत हाल है, कराची में भी बेहतर है, लेकिन जैसे हमारी बाकी मेकअप छोटे आर्टिस्ट शहरों में बैठी तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं। गाना सुना लेती हैं, तो मैंने उन्हें कहा था कि हम प्रोग्राम में रिक्वेस्ट करें। अच्छा वो मुंह छुपा रही है, वो सामने बैठी है मुंह छुपाना शुरू। हाँ जी, कुछ गुनगुनाएंगी कमल? आवाज दो हमको, हम खो गए, कब नींद से जागे, कब सो गए, मर जाएंगे हम मगर दूर तुमसे हो गए, आवाज दो हमको, हम खो गए, तुमसे निगाहें चार करने लगे, हम जिंदगी से प्यार करने लगे, डरते न थे मौत से अब मगर डरने लगे, आवाज दो हमको, हम खो गए, कब नींद से जागे, कब सो गए। वाह जी वाह, जबरदस्त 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 जबरदस्त। हाँ भाई, हाँ देख रहे हैं, थोड़े से हमने का 4 चांद लगा दिए हैं। टैलेंट। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बड़ा अच्छा चले। थैंक यू कमल, थैंक यू सो मच, बिल्कुल बड़ा अच्छा गाया। तो चले, ईद का मौका था और हमने, लेकिन एक सवाल मेरा रह गया बिल्कुल। आपने देखा इतनी महंगाई रही इस बार ईद पे, और जो आगाज में मैंने मैडम से भी बात की उस हवाले से, तो आपको क्या लग रहा है पाकिस्तान के अवाम ये जो माशी गिरदाब में फंसते जा रहे हैं, कैसे गुजारा करेंगे, हालात कैसे बेहतर होंगे? कोई अच्छे कल की नवीद हमें कोई सुना सकता है कि हम बेहतर जिंदगी गुजार सकें? देखिए मेरा ख्याल है कि वजीर खारजा ने ये बात कही कि हम ट्रेड कर सकते हैं। अच्छा। और यही बार बार इंडिया बात के साथ। हिंदुस्तान के साथ हो या अफगानिस्तान के साथ हो, ईरान के साथ हो, और जब हम अमेरिका के साथ तजारत की बात करते हैं तो वो हमें मुड़ के कहते थे why don't you do it with your own neighbors, you know, बड़ा बिल्कुल ऐसे ही condescendingly था, उन्होंने बिल्कुल। हमें कहा कि अपने नेबर्स के साथ तो तुम लड़े भिड़े बैठे हो, तो उधर 7 समुंदर पार हमारे पास क्यों आना चाह रहे हो? तो मेरा ख्याल है ये लॉजिकल सवाल उन्होंने हमारे से किया था। सही। हमें ट्रेड करनी चाहिए, मगर आसमा बात असल में ये है कैसे कि होगी? कैसे होगी, इतनी डिस्ट्रस्ट है। अभी हमें बुलाया था इंडियन हाई कमीशन, अच्छा। मैं गई तो जो लोग मशकूक लगते हैं उन्होंने मुझे पकड़ लिया कि जी आप मशकूक अच्छा, है। आप मैंने क्या कहा वो कर तो रही हैं तुम वहाँ? मशकूक लग रहे हो। तो बात ये है कि इतनी ज्यादा एक डिस्ट्रस्ट है दोनों साइडों सही। से, जब तक सियासतदान नरम नहीं करेंगे मैदान, और उनकी साइड से ज्यादा आपको लग रहा है होने की लचक जरूरत होगी है। दोनों तरफ से, कोई ऐसी लचक का मुजाहिरा मुझे किया लगता जाएगा? है अच्छा, आई ऐसा थिंक है। दैट आफ्टर अ चेंज इन इंडिया, वेदर इट्स द कांग्रेस गवर्नमेंट और द बीजेपी, लगता तो यही है कि बीजेपी आने वाली है, अच्छा। तो राह हमवार होगी। Trade और के जो बैक चैनल्स हमें हमारे पास भी कुछ इन्फॉर्मेशन आ जाती है, बैक चैनल्स के जरिए ऐसा लग रहा है कि तजारत के लिए राह हमवार होने जा रही है। आपको ऐसा लग रहा है? आखिरी बात, आपको लग रहा है कोई चेंज आएगा हमारी सोसाइटी में? बड़ी देखिए, हमने दुख मुझे भरी लगता है दास्तानें भी कि सुन ली, हमारी क्रिटिसिज्म भी कर लिया। हमारा जो डायरेक्शन है ना अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करने की, वो ठीक नहीं है। मुझे नहीं लगता कि ये एक्सपोर्ट इंपोर्ट और ये एक तरीके हैं। हमारा सबसे पहले हम अपने मुल्क में फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करें। अभी भी हम एसेंशली एग्रीकल्चर कंट्री हैं, हमें चाहिए कि प्रॉपर हम लैंड रिफॉर्म्स इस वक्त करें, और सबसे पहला जो चीज़ है कि हम अपनी एग्रीकल्चर सेक्टर को मजबूत करें, फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करें, और फिर उसके बाद जो है मैं समझती हूँ कि फिर ये है कि आपको कैसे फॉरेन एक्सचेंज, क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज कमाने के और भी बहुत सारे मतलब टेक्नोलॉजी है, दूसरी चीज़ें हैं, उसको किस तरह से आप कर सकते हैं। लेकिन अब हमारे यहाँ तो दालें तक हम इंपोर्ट कर रहे हैं, बिल्कुल, मतलब हमारा हमें ये खुद हाल हो कफील गया। होना पड़ेगा। तो मुझे ये बिल्कुल, लगता अनाज है के कि हवाले जो से हमारी या इकोनॉमिक जो डायरेक्शन है ना, ठीक है, वो करेक्ट होनी चाहिए। वो हमारी
اپنی جو اس کی اورینٹیشن جو ہے نا وہ اپنے انٹرنل پہلے ہم اپنے آپ کو لوگوں مضبوط And just- فوڈ just ہاں ہیومن one- سیکورٹی کو پہلے انشور لاسٹ لائن بنگلہ دیش ہیز ڈن اٹ. انہوں نے ایسے کیا کہ انہوں نے خواتین کو زیادہ لونز دیے, کاٹیج انڈسٹری کو پروموٹ کیا. تو آپ بھی خواتین کو لون دیں اور خواتین کو پروموٹ کریں تاکہ 50% آپ کی جو آبادی ہے وہ کام کرنے کے لائق ہوئے اور پھر آپ کی ایک فائنینشیل جو ہے اسٹیبلٹی آئے. بالکل اچھی پالیسیز بنائیں کہ جس سے معاشرے میں استحکام آ سکے. اور بنگلہ دیش کر چکا ہے. بہت بہت شکریہ منیزہ, آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ آپ کا بھی بہت عید مبارک ونس اگین. اسی نوٹ کے ساتھ عید کا شو تھا اور پھر بھی ہم نے پولیٹیکل باتیں کی پاکستان کی معیشت کے حوالے سے, کیونکہ ہمارے پاس بڑی 2 اچھی دبنگ خواتین تھیں اور ان کے ہم نے تجزیے بھی آپ کو سنائے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے, کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.